अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। कुछ बहुत अहम तरीन तफसीलात। वैसे तो पाकिस्तान में बहुत से लोग ही सहाफ़त का लिबादा ओढ़कर, मुख्तलिफ लिबादे ओढ़कर जो है वो सहाफ़त का काम कर रहे हैं, लेकिन इस कदर गलीज़ लिबादा ओढ़कर लग ऐसे रहा है जैसे किसी मज़मूम प्रोपेगेंडे के ऊपर काम किया जा रहा है। जो काम अफसार आलम साहब कर रहे हैं, जिस तरह से वो जो गुफ्तगू कर रहे हैं, जो अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, वो बहुत अफसोसनाक है, तशवीशनाक भी है। कौमी असम्बली से कुछ बहुत अहम चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। कुछ जुमलों का तबादला, कुछ तकारीर जिनको लाइव दिखाया जा रहा है, और कुछ तकारीर जिनके आगाज से ही लाइव नशरियात को सरकारी टेलीविजन बंद कर देता है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ एक बहुत बड़ी स्टोरी जो निकल कर सामने आई है, शहबाज शरीफ का ईरानियन डेलीगेशन के सामने कुछ और कहना, और कौमी असम्बली के अंदर खिताब में MOU के हवाले से एक जो अहम नुकता है उस पर कुछ और कहना, ये माजरा क्या है उस पर भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आगाज करेंगे अफसार आलम साहब। अफसार आलम साहब ने बहुत गलीज, बहुत गंदी जुबान इस्तेमाल की है। वो कह रहे हैं ये लोग इतने गंदे लोग हैं कि बरतानिया की नेशनैलिटी लेने के लिए कोई भाभी से, कोई बहन से शादी कर रहा है। ये यानी ये अब आप गुफ्तगू देखें। पर एक एंकर जो अपने आप को सैयद कहता है, उनका इशारा सैयद समर अब्बास की जानिब है, इसने मुझे कहा कि इसका तो पता ही नहीं है कि ये कौन है, वो अपने आप को साबित करे कि वो सैयद है, वो अपना DNA करवाए कि वो सैयद है या नहीं। अफसार आलम साहब को ये आप अल्फाज, वो कह रहे हैं बरतानिया में रहने वाले इतने गंदे हैं कि अभी कुछ अर्सा पहले एक गोरे ने 7 लोगों को चाकू मारकर जख्मी कर दिया था कि ये गंदे लोग हैं। नेशनैलिटी लेने के लिए कोई वहाँ भाभी से शादी कर रहा है, कोई अपनी बहन से शादी कर रहा है, बीवी को मसनूई तलाक देकर घर दिलवा देते हैं और खुद वेलफेयर लेते हैं। यानी ये अल्फाज हैं जिन्होंने इस्तेमाल किए बाकायदा तौर पर। वही मैंने कोट अनकोट करके सुनाया ताकि अल्फाज में कोई ऊपर नीचे ना हो जाए, ऊंच नीच ना हो जाए, जिस किस्म की घटिया गुफ्तगू उनकी जानिब से की गई है। और यानी अफसार आलम साहब, हमने देखा तवातुर से बात किए जा रहे हैं, तवातुर से बात किए जा रहे हैं। समर अब्बास साहब ने भी इनको जवाब दिया, वो भी आपके साथ स्क्रीन पर शेयर होगा। लेकिन समर अब्बास साहब इनको सीनियर सीनियर कहकर बात कर रहे हैं। मसला ये है कि क्या इस किस्म के सहाफ़ी सीनियर कहलाने के मुस्तहिक होते हैं? क्या इस किस्म के सहाफ़ियों को सीनियर कहकर आप मुखातिब कर सकते हैं? जिस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, अब सब जानते हैं सहाफ़त का लिबादा ओढ़े वो एक ख़ानदान को सर्व करने की हमेशा एक कोशिश में लगे रहे। चेयरमैन पेमरा तक वो बने। कुछ जगहों पर तो बाकायदा ये डिस्कशंस होती हैं कि नून लीग के टिकट के ऊपर वो सेनेटर तक बनना चाहते थे। तो यानी एक ऐसा सहाफ़ी एक प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है और फिर माफ़ी भी नहीं मांग रहे। ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं मैंने भी माफ़ी कोई नहीं मांगनी, मैं अपनी जो मैंने बात कही है उसके ऊपर कायम हूँ, मैंने जो लिखा सबूत के साथ लिखा, मुझे इस पर कोई नदामत नहीं है। ख्वाजा आसिफ साहब ने राजा परवेज अशरफ को जवाब दिया जब उनसे कहा गया ख्वाजा आसिफ से कि आप माफ़ी मांगे, जो अल्फाज आपने इस्तेमाल किए हैं आप उस पर माफ़ी मांगे। लेकिन किसी किस्म की कोई माफ़ी मांगना तो बहुत दूर की बात है। कोई नदामत भी किसी तरह से महसूस ख्वाजा आसिफ साहब की टोन के अंदर नहीं हुई। और उस पर बिलावल भुट्टो साहब ने कहा जी कि ऐसा वजीर, और फिर अपनी बात से पीछे भी ना हटे तो वो वजीर काबीना में क्यों है अभी तक? वो वजीर जो माफ़ी नहीं मांग रहा, मैं क्या वजाहत दूं कि मैं इस वजीर के साथ बैठा हूँ? कि इत्तेहादी भी पूछे, अपोजिशन भी पूछे, पाकिस्तान की हर शहरी ये सवाल करे कि ऐसा वजीर आज तक कैबिनेट में मौजूद क्यों है जो ये अल्फाज कह सके और फिर पीछा नहीं हटते। तमाम अपोजिशन ने तकरीरें की, यहाँ पर फजलुर रहमान साहब ने भी तकरीर की, महमूद तानाचज़ई की तकरीर तो जो आर्काइव्स होते हैं उनमें भी इवन नहीं पड़ी, जो सरकारी वहाँ के जो टेलीविजन है नेशनल असम्बली के अंदर उन पर भी इवन कल नहीं चलाई गई, आज की भी यही खबरें आ रही हैं। लेकिन बिलावल भुट्टो की तकरीर है उसको चलाया गया, वो सेंसर नहीं की गई। बेसिकली तवज्जो हटाई जा रही है महमूद तानाचज़ई की कल वाली तकरीर से, जिसके क्लिप्स अब वायरल हो रहे हैं, और आज भी जो डिस्कशन और आज खासतौर पर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के क्लिप्स भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं, उससे तवज्जो हटाने के लिए गालिबन बिलावल भुट्टो की तकरीर को आज नशर किया गया है और सबको सुनाया गया कि देखिए जी हम तकरीर चला रहे हैं और हम खुलेआम जो है वो बता रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या कहा है और क्या नहीं। यहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान ने इस कौमी असम्बली के अंदर कहा, एक तो उन्होंने कहा जी कि नशरियात जब बंद हो गई है PTV की, तो जब वो बात कर रहे थे तब वो कह रहे थे कि स्पीकर साहब कल भी आप जरूरत से बहुत ज्यादा बोले। जलसों में जब नवाज शरीफ हमारे साथ कंटेनर पर होते थे तो क्या वो आर्मी चीफ और ISI की बात नहीं करते थे? क्या वो इन सबको वजीर ज़रात कह के या महकमा ज़रात कहकर नहीं पुकारते थे? वो कल का हवाला देकर कह रहे हैं कि कल जिस तरीके से आप बहुत बोल गए महमूद तानाचज़ई के हवाले से, वो आपको बोलना नहीं चाहिए था, आपको जेब नहीं देता, क्योंकि सब जानते हैं वो तकरीर रिकॉर्ड पर मौजूद है। जब ये तमाम तर बातें याद सादिक भी असम्बली में करते थे, जब अपोजिशन में थे, जब नवाज शरीफ भी कंटेनर पर चढ़कर इस तमाम तर जुमले जो है वो इस्तेमाल करते थे। महमूद तानाचज़ई ने तो आज जो जवाब दिया है अयाज सादिक को कल के तमाम तर स्टेटमेंट्स का, उन्होंने कहा है कि आपकी फौज से मोहब्बत कब से जागी है? आपने कहा था कि आर्मी चीफ ने कहा जासूस को छोड़ो वरना भारत हमला कर देगा।
آپ نے کہا تھا کہ آرمی چیف کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، آپ کو گولیاں ماریں گے، جیلوں میں ڈالیں گے تو ہم مخالفت کریں گے۔ اچکزئی کا اسپیکر ایاز صادق کو جواب، تو یہ تلخ جملوں کا تبادلہ شروع ہو چکا ہے، اب آپ اندازہ کریں۔ اور مولانا صاحب بھی یاد دلوا رہے ہیں کہ نواز شریف بھی کنٹینر پر چڑھ کر بات کرتے تھے، محمود خان اچکزئی نے بھی ایاز صادق صاحب کو جواب دیا، اور یہ کل سے معاملہ شروع ہوا جب محمود خان اچکزئی کی تقریر کو نشر نہیں کیا گیا، سینسر کر دیا گیا، اور ایاز صادق نے ان کو اس طریقے سے بات نہیں کرنے دی جس طریقے سے وہ بات کرنا چاہ رہے تھے۔ تو یہ اس وقت ساری کی ساری سچویشن ہے۔ کیپنگ ان مائنڈ شہباز شریف صاحب یہ ایڈمٹ کر چکے ہیں ایک دن پہلے یہ کہہ کر کہ اگر لیجیٹیمیٹ اسمبلی نہیں ہے تو کیا ہوا، 2018 میں بھی تو لیجیٹیمیٹ اسمبلی نہیں تھی، لیجیٹیمیٹ انتخابات نہیں ہوئے تھے، دھاندلی کے بغیر وہ انتخابات بھی نہیں ہوئے تھے، ابھی بھی نہیں ہوئے، وہ مان بیٹھے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ میں ایک ایسی حکومت کے اندر بیٹھا ہوں، پرائم منسٹر کی کرسی سنبھالے جس کے اندر لیجیٹیمیسی کوئی نہیں ہے، اعتراف بھی انہوں نے کیا اور اس کے باوجود وہاں پر اپنی کرسی پر موجود ہیں۔ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہائیبرڈ سسٹم چلنا چاہیے، جب بھی اسلام آباد اور پنڈی میں تناؤ کی صورتحال ہوئی اس سے پاکستان کو نقصان پہنچا، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو اس بات کا شدید احساس ہے۔ خواجہ آصف نے یہ بھی کہا ہے کہ عمران خان جب کا دور حکومت تھا تو یہ ہم سے بات نہیں کرتے تھے، اپوزیشن کی جانب اشارہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ ڈرتے تھے کہ عمران خان ناراض ہو جائیں گے، جبکہ ہم تو پیپلز پارٹی سے جتنے لاکھ اختلافات اور رات کو ہم کھانا پھر بھی اکٹھا کھاتے تھے، عمران خان نے ہماری سیاست کو شدید نقصان پہنچایا ہے، تو نقصان تو پہنچا ہے، اس نے آپ کی منافقت، آپ کی مشترکہ مفاد پرستی، 80 سال سے ملک کس طرح چل رہا ہے، سیاسی ڈھانچہ کیا ہے، کون اصل میں سیاست کرتا ہے، کون جوڑ توڑ کرتا ہے، کرواتا ہے، وہ سب کچھ اس نے ایکسپوز کر دیا ہے۔ آپ دونوں سیاسی جماعتیں ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، آپ دونوں سیاسی جماعتیں صرف مفاد کو دیکھتے ہیں، میوچل بینیفٹ کے اوپر چلتے ہیں، اس نے یہ تمام تر چیزیں ایکسپوز کر دی ہیں، آپ کی منافقت کو ٹھیس پہنچی ہے، آپ کی منافقت کھل کر سامنے ایکسپوز ہوئی ہے، اس لیے آپ کو شدید تکلیف ہے عمران خان کی طریقہ سیاست سے، اور تبھی آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے ہماری سیاست کو بہت نقصان پہنچایا۔ بند کمروں میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی کچھ اور کہتی ہے، تمام تر فیصلوں کی توثیق کرتی ہے، قومی اسمبلی میں کھل کر کیا جا رہا ہے اس کی مخالفت کرتی ہے، تو یہ سمجھ بھی آتا ہے۔ ایک بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ڈراپ سائٹ کی خبر ہے، وزیر اعظم شہباز شریف جب موجود تھے، آپ کے ساتھ دونوں کلپس چلائے جائیں گے، ٹھیک ہے، دونوں آپ کے ساتھ اسکرین کے اوپر ٹیکسٹ بھی شیئر ہوں گے، کلپس بھی شیئر ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف جب کل ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے ساتھ موجود تھے تو انہوں نے کہا کہ ایران کے جو ایم او یو ہے اس کے اندر ایران کا بیلسٹک میزائل پروگرام کسی صورت بھی شامل نہیں کیا گیا، کیونکہ وہ ایران کا ایک دفاع ہے اور وہ اس پر بات بھی نہیں ہوئی، نہ ایران اس پر بات کرنا چاہتا ہے، نہ وہ دور دور تک ایم او یو کا حصہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف قومی اسمبلی کے اندر خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ بیلسٹک میزائل پروگرام پر بھی بات ہوئی ہے، وہ بھی ایم او یو کے اندر جو میمورینڈم سائن ہوا ہے اس کے اندر ایک اہم نقطہ ہے، اہم پوائنٹ ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان نہ صرف جنگ بندی ہو چکی ہے بلکہ اگلے 60 دن میں جبکہ ٹیکنیکل نیگوشیشن ہوں گی اور دوسرے معاملات کے اوپر، چاہے وہ جوہری اثاثے ہیں، چاہے وہ بیلسٹک میزائلز ہیں، چاہے ان کے جو فروزن ایسٹس ہیں، ان کے اوپر گفتگو ہوگی۔ جبکہ کل ہی صدر مسعود پزشکیان نے یہاں پر پاکستان میں کھڑے ہو کر اسلام آباد میں جب تقریر کی تو انہوں نے یہ بات کی، جب انہوں نے آپ کہیں پریس ٹاک کی یا گفتگو کی، تقریر نہیں کیا کہا جا سکتا، تو ان کے اہم الفاظ یہ تھے کہ جو ہمارا میزائل پروگرام ہے، بیلسٹک میزائل پروگرام، وہ ہماری کائنڈ آف پروٹیکشن ہے، اگر ہمارے پاس وہ نہ ہوتا تو ہم بھی غزہ کی طرح ختم کر دیے جاتے، تو اس پر کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ لیکن اب کانٹرڈکشن ہے، شہباز شریف صاحب اسمبلی میں کچھ کہہ رہے ہیں، شہباز شریف صاحب ایرانی وفد کے سامنے کچھ اور کہہ رہے تھے، یہ آخر ماجرا کیا ہے؟ جاتے جاتے آپ کو بتائیں گے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں 25 ارب روپے کی مالی بے ضابط کیا اور سرکاری ملازمین میں تقریباً 50 کروڑ تقسیم کیا گیا ہے۔ یہ بی آئی ایس پی کا آپ کہیں ٹوٹل شفافیت ہے، اس طریقے سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے۔ دیکھتے رہیے سیاست.pk۔